हम वही कहेंगे जो हमारा दीन हमको बताता है, अमल करो तो तुम्हारा भला है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बोहरा जो है ये बम्बई में बकसरत पाए जाते हैं और ये अहले तशय्यो की एक शाख है। शियों में जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत मौलाए कायनात, फिर इमाम हसन मुज्तबा, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, फिर आपके साहबजादे हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, फिर आपके साहबजादे इमाम बाकर रज़ी अल्लाह अन्हु, फिर उनके साहबजादे इमाम जाफ़र as-सादिक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इन बुज़ुर्गों तक तमाम अहले तशय्यो एक हैं। फिर हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बड़े साहबजादे जिनका नाम इस्माइल था और जो बचपन ही में फौत हो गए, तो शियों का एक गिरोह उनकी इमामत का कायल है। फिर उनके बाद जब आपके छोटे साहबजादे इमाम मूसा काज़िम रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए, तो आज जो दुनिया भर में शिया बड़ी तादाद में पाए जाते हैं, जिनको इस्ना अशरिया कहा जाता है, यानी 12 इमामी शिया, तो वो इमाम जाफ़र के बाद जो है वो इमाम मूसा काज़िम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इमाम मानते हैं और उनके आगे इमाम मानते हैं। लेकिन एक फ़िरक़ा शियों में जो पैदा हुआ वो इमाम जाफ़र के बड़े साहबजादे हज़रत इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह को लेकर पैदा हुआ। वो लोग इस्माइली कहलाए, यानी वो उनके इमामत के कायल हो गए। फिर ये लोगों ने मिस्र में काफ़ी ज़माने तक हुकूमत की। आज जो अल-जामियतुल अज़हर है मिस्र में, ये इन्हीं लोगों का बनाया हुआ अल-जामियतुल ज़ुहरा था, जो बिगड़ कर जामे अज़हर हो गया। फिर बाद में इनमें 2 गिरोह हो गए, मुस्ताअली और नज़ारी। तो नज़ारी जो है वो जिनको आज खोजे कहा जाता है, जिनका जो इमाम है वो प्रिंस अब्दुल करीम आगा ख़ान, जो दाढ़ी कट्टा है, शराब को हलाल कहता है, म्यूज़िक को हलाल कहता है, और वो लोग उसके अंदर खुदाई सिफ़ात के कायल हैं अपने इमाम के अंदर। नज़ारी इस्माइली शिया, और ये लोग नमाज रोज़े से बिल्कुल फ़ारिग हैं। इनको नमाज रोज़े से, हज से, ज़कात से कोई लेना देना नहीं। बस अपने इमाम को ज़कात बदनी देनी है, ज़कात माली देनी है, और शराब वग़ैरह हलाल है, म्यूज़िक हलाल है। ताअद्दुद अज़वाज के सिलसिले में कोई रोक नहीं है, जितनी चाहे शादियाँ कर सकते हैं। गरज़ के उनका दीन बिल्कुल मॉडर्निज़म में और लादीनियत में तब्दील हो गया है, यानी वो कोई दीन ही नहीं रहा। अब दूसरे जो इस्माइलियों की शाख थी मुस्ताअलिया, आपको याद होगा हसन बिन सब्बा, जिसकी तारीख़ आपने पढ़ी होगी, जो ईरान के किला अल-मौत के अंदर हुक्मरान था और हशीश पिला पिला के जिसने इस्लामी सल्तनत की जड़ें खोखली कर दी थी। बड़े बड़े सलातीन इस्लाम और वज़राए इस्लाम और उलमाए इस्लाम, अमाइदीन इस्लाम, शुयूख, सूफियाए किराम, औलियाए उम्मत और उलमाए किराम के कताल जिसने करवाए हैं, ये खबीस उसी नज़ारी फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखता था। हशीश पिलाता था और उसके बाद लोगों को जन्नत दिखाता था, और फिर वो उनको ऐसा फ़िदाई बनाता था कि वो दुनिया भर में जहाँ भी इस्लाम के सच्चे पक्के मानने वाले हों, तो वहाँ जाकर उनका कत्ल कर दिया करते थे। ये हसन बिन सब्बा की एक पूरी तारीख़ है, आप उसको पढ़ सकते हैं तारीख़ किताबों में। तो ये उसी नज़ारी फ़िरक़े से था। तो इस्माइली शियों में 2 फ़िरक़े हुए, नज़ारी और मुस्ताअली। तो नज़ारियों का मुख्तसरन हाल मैंने बता दिया कि उनको खोजे कहा जाता है, खोजा फ़िरक़ा। और आपको बता दूं कि इस कम्युनिटी के जो लोग होते हैं वो बड़े बड़े मनासिब पर फाइज होते हैं। जी हाँ, अभी कनाडा जो एक ऐसा कंट्री है कि जो मतलब पूरा सेकुलर होने के साथ साथ लादीनियत की तरफ बढ़ रहा है, समझे, एथिस्ट जिनको कहा जाता है, खुदा के वजूद के मुनकिर। तो कनाडा के अंदर जो इस वक्त सबसे बड़ी कोर्ट का जज है, वो इसी फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखता है। ये लोग ज़्यादातर एडुकेशन के ऊपर ध्यान देते हैं और पूरा मॉडर्निज़म को फॉलो करते हैं। इनके जो जमात खाने होते हैं, मस्जिद तो होती नहीं, उसमें औरतें, आदमी, रक़्स व सुरूर की महफ़िल, शराब, रंगो रोगन, नाच गाना और नीम उरियाँ लिबास, उरियाँ होना और नीम बरहाना होना, इस तरह की हालतें इनकी जमात खानों में होती है। लेकिन इसके मुकाबिल जो दूसरा फ़िरक़ा है इस्माइली, जिनको बोहरा कहा जाता है, इनमें भी 2 है, एक सुलेमानी है, एक दाऊदी है। तो
سلیمانی تو مختصراً گجرات کے علاقے میں ہے، لیکن داؤدی جو ہے نا یہ بامبے ہے، کراچی ہے، یمن ہے، انگلینڈ ہے، آسٹریلیا ہے، امریکہ ہے، اور بھی افریقہ وغیرہ کے کئی ممالک میں ہے۔ تو ان میں جو ہے نا داعیوں کا سلسلہ ہے، یعنی ہر زمانے میں ان کا ایک داعی مطلق ہوتا ہے۔ اور جیسے ان کا بھی 52واں داعی تھا ڈاکٹر برہان الدین جو مر گیا، اب اس کا بیٹا مفضل ہے۔ بامبے میں بوری محلہ ہے، ایک مشہور ہے، وہیں ڈاکٹر برہان کا باپ سیف الدین کی قبر ہے نا۔ اور 2014 میں جب برہان الدین مرا تھا تو اس کی قبر بھی وہیں ہے۔ تو یہ لوگ اصل میں خوش پوشاک ہوتے ہیں اور سفید پوشاک ہوتے ہیں، ان کی خواتین رنگ برنگی برقعے پہنتی ہے، اور یہ لوگ جو ہے نماز وغیرہ کے سخت پابند ہوتے ہیں۔ فجر پڑھتے ہیں اول وقت میں، اور ظہر پڑھتے ہیں، ظہر کے آدھے گھنٹے بعد ہی عصر پڑھتے ہیں، مغرب پڑھتے ہیں، پھر مغرب کے تھوڑی دیر بعد ہی عشاء پڑھتے ہیں۔ جمع بین الصلاتین کے قائل ہیں، اور قربانی وغیرہ بھی دیتے ہیں، حج وغیرہ بھی کرتے ہیں۔ عورتوں کی ختنہ کا ان کے اندر رواج ہے، 5 سے 9 سال کے درمیان عورتوں کی ختنہ ہوتی ہے ان میں، اور ختنہ وہی کرتی ہے جو کربلا جا کر آئی ہو اور امام اور جنت البقیع میں حضرت فاطمہ زہرا کے قبر کو بوسہ دے کر آئی ہو۔ ختنہ، لڑکیوں کے ختنہ کا کام وہ عورت کرتی ہے۔ اور یہ فرقہ جو ہے نا، ان کا ایک مخصوص لباس ہے، مخصوص ٹوپی ہے، مخصوص برقع ہے عورتوں کا، ان کو دیکھ کر کوئی بھی پہچان لے گا یہ بورے ہیں۔ اب ان کے عقائد کیا ہے؟ تو عقائد ان کے بھی کفریہ ہے، کیونکہ ان کا جو امام تھا وہ کہتا ہے قرآن میں جہاں قد جاءکم من اللہ، وہ برہان کا جو لفظ آیا ہے وہ میرے لیے آیا ہے۔ پھر ان کا ایک عقیدہ، جیسے اثنا عشریوں کا 12 امامیوں کا عقیدہ ہے کہ قرآن محرف ہے، تبدیل شدہ ہے، اور اس کے 10 پارے امام غائب کے پاس ہے، اسی طرح یہ بھی کہتے ہیں کہ 10 پارے کا علم جو ہے خاص وہ امام جعفر کو تھا، اور قرآن 30 پارے جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ خط عثمانی کے مطابق چل رہا ہے دنیا میں، وہ قرآن درست نہیں ہے۔ پھر اس کے علاوہ یہ حضرات صحابہ پہ تبرہ بھی کرتے ہیں، ماتم بھی کرتے ہیں، لیکن چین سے، زنجیر سے اور آگ میں کودنا اس طرح کا ماتم نہیں کرتے، ہاتھ سے کرتے۔ حضرات صحابہ کی تکفیر بھی کرتے ہیں، اور اپنے ائمہ کی عصمت کے بھی قائل ہیں، اور اسی طرح یہ انبیاء کی وحی کو، اماموں کی وحی سے انبیاء کی وحی کا کٹنا، منسوخ ہونا بھی مانتے ہیں۔ غرض کہ ان کے بہت سے کفریہ عقیدے ہیں۔ تو آپ نے پوچھا مفتی صاحب کہ کیا ان کی لڑکی سے شادی کرنا چاہیے؟ جی نہیں، یہ نہ صرف اہل سنت و جماعت سے خارج ہے بلکہ مذہب اسلام سے بھی خارج ہے، کیونکہ یہ بہت سی ضروریات دین کا بھی انکار کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اس پر میں کبھی موقع پاؤں تو ایک مکمل کتاب لکھوں گا۔ سر دست کچھ حالات ایسے ہیں کہ مصروفیات زیادہ ہیں، تو میں نے خیال کیا ہے کہ انشاءاللہ جو لوگ اس فرقے کو نہیں جانتے دور و دراز، وہ ان کے گمراہ اور عقائد کو اور کفری عقائد کو جانیں، اور ان سے رشتہ داری کرنے، کھانے پینے، میل جول کرنے، یا ان کے عبادت گاہوں میں جانے یا اپنی مساجد میں انہیں لانے سے پرہیز کریں۔ مختصراً عرض کیا ہے، امید ہے سمجھ گئے ہوں گے۔ کوئی بات اگر نہیں سمجھ میں آئی تو دوبارہ رابطہ کر سکتے ہیں۔